जेनेटिक को एक्सप्लेन करना चाह रहा था और इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि जब मैं जेनेटिक के मतलब बात करता हूँ तो इससे मेरी क्या मुराद है। क्यों जेनेटिक जो है वो उसका बड़ा क्रूशल रोल है, स्पेशली बॉडी बिल्डिंग में, मसल बिल्डिंग में। एक तो है स्ट्रक्चरल शेप बॉडी बिल्डिंग में जो बड़ी अहम है, जो आपका ओवरऑल फ्लो है, कैसा है आपका जो वी शेप है या टांगों की जो शेप है, काफ की शेप है, आपके जो शोल्डर्स हैं उनकी जो विड्थ है या उनकी जो राउंडनेस है वो किस तरह की है, बाइसेप की क्या शेप है, ट्राइसेप की क्या शेप है, ओवरऑल फ्लो आप कैसा है। जब आप कंपैरिजन करते हैं पोजेस में तब आप कैसे लगते हैं, क्या आपके पोज खूबसूरत लगते हैं। ये तो बड़ी बाद में चीज़ें आती हैं। मैं इनिशियल सेलुलर लेवल के ऊपर जेनेटिक की बात कर रहा हूँ कि जहाँ पे बड़ा ह्यूज डिफरेंस है। जो लोग स्टीरॉयड इस्तेमाल करते हैं और उनको अब्यूज़ करते हैं, अगर उनको इन बातों का पता चलता है तो वो उनका अब्यूज़ करना बंद कर देंगे। दो चीज़ें डिफ़ाइन करेंगी कि जो स्टीरॉयड आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसने आपकी बॉडी के ऊपर कैसा रिस्पॉन्स करना है। नंबर वन जो है वो है एंड्रोजन रिसेप्टर्स। ये आपके मसल्स में होते हैं और जब आप किसी की किस्म का स्टीरॉयड इस्तेमाल करते हैं तो वो आपके लीवर में ब्रेक डाउन होता है। उसके बाद जो लीवर है वो उसको मसल में भेजता है जहाँ पे ये जो टेस्टोस्टेरोन है उनके साथ बाइंड करता है रिसेप्टर के साथ, और फिर वो मसल बिल्डिंग का प्रोसेस शुरू होता है। अच्छा, कुदरती तौर के ऊपर एवोल्यूशन के थ्रू मैं उसमें नहीं जाता कि वाई फ्यू पीपल हैव मोर एंड्रोजन रिसेप्टर देन अदर्स, मैं उस डिटेल में नहीं जाता। मैं आपको इधर नज़दीक ही रखूँ ताकि टाइम बच जाए आपका भी और मेरा भी, कि बाय नेचर कई लोगों में ज़्यादा एंड्रोजन रिसेप्टर होते हैं और कई लोगों में कम एंड्रोजन रिसेप्टर होते हैं। फ़र्ज़ करें कि कोई पोर्ट है, उसके ऊपर 100 शिप पार करने की जगह है, तो 100 शिप आएंगे तो बड़े आराम से पार्क हो जाएंगे। और अगर उसमें 50 शिप पार करने की जगह है और आप 100 शिप भेज देंगे तो ऑब्वियसली 50 ही पार्क होंगे, बाकी तो वो ज़ाया हो जाएगा। पानी में खड़े खड़े उनका में अंदर जो माल है वो ज़ाया हो जाएगा। इसी तरह एंड्रोजन रिसेप्टर हैं। अगर आप फ़र्ज़ करें आप 300 mg जो है टेस्ट पर वीक इस्तेमाल कर रहे हैं, अच्छा उसकी बड़ी जो थोड़ी सी मिकदार है ना, जो प्रोसेस होने के बाद मसल बिल्डिंग के लिए इस्तेमाल होती है, मेरा ख्याल है कुछ परसेंटेज है उसकी जो मसल बिल्डिंग के लिए इस्तेमाल होती है। वो जब जाएगा, फ़र्ज़ करें 100 जो हैं टेस्टोस्टेरोन के हार्मोन वो 100 जा रहे हैं मसल के साथ बाइंड करने में, और आगे जो रिसेप्टर्स हैं वो 50 हैं, तो वो भी 50 ही इस्तेमाल होंगे, बाकी 50 ज़ाया हो जाएंगे। अब जिस बंदे के 100 रिसेप्टर्स हैं उसमें 100 के 100 इस्तेमाल हो जाएंगे। तो ये देखें आधे आधे का फ़र्क है। एक बंदा 300 mg इस्तेमाल कर रहा है और उसके 100 रिसेप्टर्स हैं मसल में एंड्रोजन, और एक बंदे के 50 हैं, तो उसकी जो प्रोग्रेस है, जिसके 100 हैं कुदरती तौर पे, उसकी प्रोग्रेस उससे डबल होगी। तो वो बंदा जो है जिसकी नहीं वैसी प्रोग्रेस हो गई वो परेशान हो जाएगा, वो ऑटोमेटिकली ज्यूम करेगा, क्योंकि उसको इस बैकग्राउंड का तो नहीं पता कि क्यों ऐसे हो रहा है, कि ये मुझसे ज़्यादा डोज ले रहा है, वो डोज बढ़ाता जाएगा। जब आपको इतनी ज़्यादा डोज चाहिए हैं जी किसी थोड़ी सी डेवलपमेंट करने के लिए, इसका मतलब है जब मैं कहता हूँ कि आप जेनेटिकली इन्फीरियर हैं बॉडी बिल्डिंग के लिए, तो उसका ये मतलब है कि आपको बहुत ज़्यादा डोज चाहिए वो सेम रिज़ल्ट प्रोड्यूस करने के लिए। फिर भी ऐसा रिज़ल्ट नहीं प्रोड्यूस होगा जो आप मर्ज़ी कर लें। हार्ड वर्क डजंट मीन एनीथिंग हेयर। सेलुलर लेवल के ऊपर ही फ़र्क है, तो हार्ड वर्क क्या कर लेगा उधर। और दूसरी जो अहम बात है जो कि बहुत से लोगों को नहीं पता, मैं बहुत से प्रो लेवल के लोगों से भी बात किया, उनको भी इस डिटेल का नहीं पता। ज़ाहिर है मोस्टली जो प्रो बॉडी बिल्डर होते हैं वो जेनेटिकली बहुत ज़्यादा गिफ्टेड लोग होते हैं। वो उल्टी सीधी जैसी भी ट्रेनिंग करते रहें उनकी डेवलपमेंट होती रहती है, इसलिए वो बॉदर ही नहीं करते ज़्यादा डिटेल में जाने के लिए। तो दूसरी चीज़ है वो ये है कि एक चीज़ है, एक एंजाइम है, जो मैं कहता हूँ ना, आप टेस्टोस्टेरोन ले रहे हैं और वो लीवर उसको ब्रेक डाउन कर रहा है, तो लीवर में एक एंजाइम है CPY450 उसको कहते हैं, कोई C4 भी कहते हैं उसको,
تو وہ جو انزائم ہے وہ ڈٹرمائن کرتا ہے یہ سارے پروسیس کو یہ کیسے ہوگا. دو طرح کے وہ انزائم کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے. ایک جو ہے ایک طرح کے لوگوں میں جو وہ انزائم ہوتا ہے اس کو ہائپر رسپانسو کہتے ہیں کہ وہ بہت تیزی سے ٹیسٹوسٹیرون کو پروسیس کرتا ہے. اور دوسرا جو قسم کے لوگ ہیں ان میں جو وہ انزائم ہے وہ سلو رسپانسو ہے کیونکہ بڑی سلولی وہ اس سارے ٹیسٹوسٹیرون کو پروسیس کرتا ہے جو آپ نے لی ہیں. اچھا مزیداری کی بات یہ ہے کہ جو فاسٹ رسپانسو انزائم ہے وہ ٹیسٹوسٹیرون کو اتنا وقت نہیں دیتا ٹھہرنے کا اتنا زیادہ کہ وہ جو مسل بلڈنگ ہے اس میں وہ استعمال ہو سکے یا جو اس کا لیول ہے فری ٹیسٹوسٹیرون کا وہ مینٹین رہ سکے باڈی میں. جو سلو رسپانسو ہیں ان کا انف ٹائم دیتا ہے انزائم ٹیسٹوسٹیرون کو پروسیس ہونے میں اور اسے مسل بلڈنگ میں مدد ملتی ہے. اچھا اب اس کے اوپر ایکسپیریمنٹ آبویسلی کیا گیا کہ بھئی 2 قسم کے بندے لیے ان دونوں کو 300 mg وہ انزائم کی ٹیسٹوسٹیرون دیا گیا. وہ انزائم ٹیسٹ کیا گیا ان کا. آبویسلی دیر از اے ٹیسٹ اویلیبل فار دیٹ. یہاں پاکستان میں تو نہیں ہوگا لیکن اس انزائم کا ٹیسٹ اویلیبل ہے باہر. اب وہ آپ وہ ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کوئی بھی آپ ڈرگ لے رہے ہیں ایون کہ نیند کی گولیاں بھی لے رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ کئی لوگ جو ہیں وہ ان کو نیند کی ایک گولی کھا کے نیند آ جاتی ہے اور کئی 10 کھاتے ہیں ان کو نہیں آتی. تو وہ پھر یہ انزائم ٹیسٹ اویلیبل ہے ادھر. وہ آپ کروائیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کا جو وہ انزائم ہے وہ ہائپر ایکٹیو ہے اس لیے وہ اس کو آپ کا فائدہ نہیں ہو رہا. اور اس کا کوئی حل نہیں ہے, کوئی اس کی میڈیکیشن یا اس طرح کی کوئی چیز اویلیبل نہیں ہے اس کو چینج کرنے میں. سو اف یو ہیو اٹ ہائپر رسپانسو انزائم یو آر اسٹک ود اٹ فار یور لائف. ابھی تک تو کوئی اس کا حل نہیں ہے. اچھا 2 بندوں کو سیم لیول ڈوز دی گئی 300 mg ٹیسٹ پر ویک 6 ویک کے لیے کیونکہ اتنی دیر لگتی ہے باڈی میں جو ٹیسٹوسٹیرون لیول ہے اس کو کسی لیول کے اوپر آنے پہ ایلیویٹڈ لیول کے اوپر آنے پہ. اور اس کے بعد جب ان کو ٹیسٹ کیا گیا تو ان کا جو سلو رسپانسو تھا جس میں زیادہ ٹیسٹوسٹیرون کو سلو پروسیس کیا تھا اس میں جو ٹیسٹوسٹیرون اس کی ریشو آئی بلڈ میں وہ آئی 4000 نینو گرام. اور اس کے برعکس جو فاسٹ رسپانسو تھا جس کا انزائم اور جو بڑی تیزی سے پروسیس کر دیتا تھا اتنا ٹائم نہیں دیتا تھا مسل بلڈنگ کا, اس کی جو ریشو آئی اس کی ٹیسٹوسٹیرون لیول کی اس کا ٹیسٹوسٹیرون لیول ہے 1500 نینو گرام. اب یہ اندازہ کریں آپ کہ ایک بندے کا سیم ڈوز لے کے 4000 نینو گرام ہے اور ایک بندے کا سیم ڈوز لے کے 1500 نینو گرام ہے. تو وہ 1500 نینو گرام والا مجھے بتائیں کیا کرے گا؟ کچھ بھی نہیں کر سکتا. وہ ڈوز بڑھائے گا to create the same effect. He will keep increasing the dose to the dangerous level where it's become unhealthy. اسی لیے میں آپ کو کہتا ہوں کہ یار اگر آپ تھوڑی ڈوز کے اوپر آپ کی ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی تو ڈو ناٹ انکریز دا ڈوز. یو آر ناٹ دیٹ گائے, رائٹ؟ اب اس سے زیادہ میں کیا ایکسپلین کروں. باقی جس نے سننا ہے یار اس نے تو میری بات پہ عمل کر دینا, اس کو تو اتنا سمجھانے کی ضرورت نہیں پڑنی. جس نے صحیح نہیں سننا اس کے سامنے جتنی مرضی تھیوریاں رکھتے جاؤ, جو مرضی اس ایکسپلینیشن دیتے جاؤ, وہ ایک دماغ میں خناس ہوتا ہے. وہ آرنلڈ بھائی کا فارمولا ہے نا کہ محنت کرتے جاؤ, پسینہ نکالتے جاؤ, رکو نہ, لگے رہو تو ایک دن آپ کامیاب ہو جاؤ گے. اس میں تو جینیٹیکل پوٹینشیل تھا تو اس کے اوپر تو تھیوری ورک کر گئی, تو ہر بندے پہ بھائی جان نہیں کرتی. اگر اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اپنا فیلڈ تلاش کریں اور ہماری سپورٹس کو بدنام نہ کریں. جتنے آپ لوگ ہیں جو باڈی بلڈنگ کے لیے جن کی فزیک اچھی نہیں ہے وہ اس کو ایز اے فٹنس کے لیے کریں.